वेलकम बैक। मई की पाक भारत जंग के असरात दुबई में मैच खत्म होने के बाद पाकिस्तान और भारत के खिलाड़ियों ने एक दूसरे से हाथ नहीं मिलाए। टॉस पर भी कप्तानों ने हाथ नहीं मिलाया था। पाकिस्तान ने एहतजाजन पोस्ट मैच टॉक का बायकॉट कर दिया। मैनेजर नवेद अकरम चीमा ने मैच रेफरी के रवैये पर बाकायदा एहतजाज रिकॉर्ड करवा दिया। टीम मैनेजर ने कहा, भारतीय खिलाड़ियों का हाथ न मिलाना स्पोर्ट्समैन स्पिरिट के खिलाफ है। टॉस के वक्त मैच रेफरी ने कप्तानों से हाथ न मिलाने की दरख्वास्त की। कप्तान सलमान अली आगा ने भारतीय रवैये के खिलाफ इख्तितामी तकरीब में शिरकत नहीं की। हेड कोच माइक हैसन ने कहा, भारतीय टीम ने जो हरकत की उस पर पाकिस्तानी रद्द-ए-अमल फितरी था। जिस तरह मैच का अख्ताम हुआ उससे बहुत मायूसी हुई। कौमी टीम के हेड कोच माइक हैसन की प्रेस कॉन्फ्रेंस में गुफ्तगू। कहा, मैच के बाद हाथ मिलाने मैदान गए, भारतीय टीम पहले ही ड्रेसिंग रूम जा चुकी थी। Disappointed that our opposition didn't do that. We sort of went over there to shake hands, and they'd already gone into the changing rooms. That was a disappointing way, obviously, for the match to finish, and a match that we were, disappointed the way we played, but certainly were willing to go and shake hands. नफरत का अमाई न गंदी सियासत। पाक भारत तमाशाइयों ने दुबई क्रिकेट स्टेडियम भरकर भारतीय मीडिया का प्रोपेगेंडा दफन कर दिया। दोनों मुल्कों के पुरजोश तमाशाइयों ने मैच एंजॉय किया। एशिया कप के बड़े मैच में पाकिस्तान टीम की मायूस कुन कारकर्दगी। भारत ने 7 विकेट से फतह हासिल कर ली। दुबई में 128 रन का हदफ 16वें ओवर में पूरा कर लिया। सायम अयूब के अलावा कोई बॉलर विकेट न ले सका। पहले बैटिंग करते हुए पाकिस्तान 9 विकेट पर सिर्फ 127 रन बना सका। 3 विकेटें हासिल करने वाले कुलदीप यादव मैच के बेहतरीन खिलाड़ी करार पाए। पाकिस्तान की क्रिकेट लगातार नीचे जा रही है। हमारी ख्वाहिश जरूर थी कि पाकिस्तान जीते, लेकिन नंबर 1 और नंबर 7 टीम का आपस में कोई मुकाबला नहीं। बासित अली और कामरान अकमल की स्पेशल ट्रांसमिशन में गुफ्तगू। कहा, काफी अरसे से हम छोटी टीमों के खिलाफ खेल रहे हैं। बड़ी टीम के सामने आते ही हमारी टीम एक्सपोज हो गई। ठीक है, अच्छा परफॉर्म करे, कोई फाइट नजर आए। 7वें नंबर की टीम और नंबर 1 की टीम के साथ कोई मुकाबला नहीं है। हमारी क्रिकेट आप देख लें डे बाय डे किस तरफ जा रही है। 8 साल पहले भी वही प्रॉब्लम थी, अभी भी वही प्रॉब्लम है। नए हेड कोच साहब आए माइक हैसन, उन्होंने बोला कि टीम इम्प्रूवमेंट की तरफ है। 14 मैचों में से हम 10, आज पहली दफा एक अच्छी टीम से मैच हुआ तो आपकी हर चीज एक्सपोज हो गई। मसला यह है कि हमारे मुल्क में ना झूठ का सहारा लिया जाता है कि बहुत टैलेंट है। ऐसा नहीं, टैलेंट नहीं है। पाकिस्तानी बल्लेबाजों की वही पुरानी बीमारी। 20 ओवर के मैच में 63 डॉट बॉल्स। क्या ये है पॉजिटिव खेल? भारत के खिलाफ बल्लेबाज स्ट्राइक रोटेशन ही भूल गए। T20 को टेस्ट बना दिया। साहिबजादा फरहान ने 21, कप्तान सलमान ने 9, फहीम अशरफ ने 7 और फखर ने 6 गेंदों पर स्कोर बोर्ड को जहमत नहीं दी। बड़े मैच में पाकिस्तानी टीम की नाकामी पर मद्दाहों का गम और गुस्सा। फैन कहते हैं, कोई खिलाड़ी उम्मीदों पर पूरा नहीं उतरा। अपने काम का छोड़कर मैच देखा, लेकिन मायूसी के सिवा कुछ नहीं मिला। दुबई स्टेडियम से वापस आते मद्दाहों ने भी टीम की कारकर्दगी को तनकीद का निशाना बनाया कि पाकिस्तान हार जाएगा। इतनी महंगी टिकट्स लेके आते हैं अपना कीमती वक्त निकाल के, आगे से ये परफॉर्मेंस। न्यू प्लेयर्स थे, उनके पास एक्सपीरियंस है नहीं। इनको चाहिए कि बाबर आजम और रिजवान को वापस लेके आना। 2017 के बाद से तो मेरे को सुकून मिला ही नहीं है। टीम कर क्या रही है? चेंज किया है, कुछ एफर्ट तो नजर आवे। अफसोस तो इतना है कि हमारा सारा टीम भी खराब हो गया। मायूस हो के वापस जाएगा। सारे लोग यहाँ ऐसे बैठे हुए थे, पूरा दिल लगा के होना वही होता है। एंड में पाकिस्तान हारता है। ये दिल को इतनी ठेस पहुंची है कि क्या बता सकता हूँ मैं। सारे काम काज छोड़कर हम इधर मैच देखने आए हैं। किसी ने अच्छा परफॉर्म नहीं किया। पाकिस्तान के पास वो प्लेयर नहीं थे मुकाबला कर सके। बात करते हुए भी शर्मिंदा और बट ये रिजल्ट इट्स नॉट गुड। हम किस टीमों तो जीत रहे हैं जो हमारे से पीछे हैं 10, 11, 12, 13 पे। ये हालात है हमारे पाकिस्तान के। क्रिकेट का दबाव कर दिया है। मुझ समय पूरी कौम जो है वो इस वक्त शदीद गम और गुस्से की हालत में है। वही फ्लॉप बैटिंग, वही फ्लॉप बॉलिंग। हुकूमत ने सैलाब मुतासिर घरेलू सार्फिन के अगस्त के बिजली बिल माफ कर दिए। वजीर आजम शहबाज शरीफ का सैलाब मुतासरीन के लिए रिलीफ पैकेज का ऐलान। कहा, अगस्त के बिजली के बिल वफाकी हुकूमत अपने वसाइल से अदा करेगी। ज़राई, कमर्शियल, सनती सार्फिन के बिजली बिल की वसूली मौखर की जा रही है। नुकसानात का जायजा लेकर रिलीफ के इकदाम किए जाएंगे। सैलाब से मुतासिर हर शख्स को जब तक अपने घर में आबाद न कर ले चैन से नहीं बैठेंगे। पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में सैलाब तबाही मचाता हुआ गुजर रहा है। मुल्तान की तहसील अलीपुर की मजीद कई बस्तियां ज़ेरे आब आ गईं। हर तरफ पानी ही पानी। मुतादिद देहात का जमीनी राब्ता मुनक़ता हो गया। शहरियों की आमदोरफ्त मुअत्तल। चन्योर, जलालपुर भटियां, ऊंच शरीफ, लियाकतपुर, पिंडी भटियां और दीगर कई इलाकों में सैलाब मुतासरीन शदीद मुश्किलात में घिरे हैं। महकमा मौसमियात ने मजीद बारिश की पेशगोई भी कर दी है।
جلال پور بھٹیا کے نواحی دیہات میں خواتین کھلے آسمان تلے حکومتی امداد کی منتظر ہیں. مزید بتا رہے ہیں جلال پور بھٹیا سے محمد منیر تبسم. جیسا کہ حالیہ سیلاب نے جلال پور بھٹیا کے نواحی دیہات میں تباہی مچا دی، بستیوں کی بستیاں جو ہیں وہ اجڑ گئیں، سینکڑوں جو دیہات ہیں وہ متاثر ہوئے، فصلیں تباہ ہو گئیں، مویشیوں کا چارہ جو ہے وہ تباہ ہو گیا. اس وقت ہم دریا چناب کے کنارے بھون فاضل گاؤں جو ہے جو سب سے زیادہ متاثر ہوا وہاں موجود ہیں. خواتین اور مرد حضرات اپنا سامان جو بکھرا پڑا ہے وہ کھلے آسمان تلے لیے بیٹھے ہیں. آئیے ان سے بات کرتے ہیں. جیسے ووٹ منگون آتے آئے اس ٹائم ساڈیاں ڈیریاں تے توڑ گڈیاں گلدے آئے. ہن 3 سال ہو گئے نے اسی ٹر کے ساڈی نہ افضل سیراں کر لئیے نہ شہد لئی. اسی پنڈ دے وچ انجوائے پتنیاں جویں فقیر بندے ہوندے. ہماری وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے اپیل ہے کہ ہمارے جو عوامی نمائندگان ہیں ان کے پاس تو وقت نہیں، وہ خود آئیں، ہمارے علاقوں کا وزٹ کریں اور ہماری مدد کریں. وزیر آباد میں سیلاب گزرے کئی دن ہو گئے لیکن کسی حکومتی عہدیدار نے آنے کی زحمت گوارا نہیں کی. اس وقت موجود ہیں ہمارے نمائندے راشد چودھری ایک متاثرہ فیملی کے ساتھ. مزید وہ بتا رہے ہیں. میں اس وقت موجود ہوں نالا پلکھو کے قریب لالا زار کالونی میں جو سب سے زیادہ سیلاب سے متاثر ہوئی. میں اس وقت ایسے ہی متاثرہ گھر میں موجود ہوں جہاں پر ایک ہی کمرہ ہے اور اس کا بل جو ہے تقریباً 15,000 سے زائد جو ہے بجلی کا بل آیا. میرے ساتھ اہل خانہ موجود ہیں، آئیے ان سے اس حوالے سے بات کرتے ہیں. جی بھائی ایک کمرہ جے اج تیسرا چوتھا مہینہ جے سانو 14-15,000 روپیہ 20,000 روپیہ بل ہونا. میاں میرا کماندا جے ریڑھی لاندا جے وہ بھی سارا کاروبار بند ہو گیا سیلاب دی وجہ تو. بجلی کے بل جو ہیں جس کے بعد ہزاروں روپے بل آ چکے ہیں جس کے بعد یہ لوگ جو ہیں شدید پریشانی میں مبتلا ہیں. عارف والا میں بے گھر سیلاب زدگان سڑک کنارے خیموں میں رہنے پر مجبور ہیں. مزید بتا رہے ہیں محمد اسلم چودھری. اس وقت میں ایک خیمہ بستی میں موجود ہوں نورے والا بند پر. تو میرے ساتھ سیلاب زدگان ہیں، ان کی کیا مشکلات ہیں ان سے بات کرتے ہیں. ساڈے کول خیمے ہیں تے روٹی شوٹی لب رہی ہے، باقی سانو کوئی امداد نہیں ملتی پئی. ساڈے جڑے فصلاں تے وہ پہلے ہی بڑ گئی آئیاں تے ہن جڑا ساڈے گھر بھی اوتھے کوئی نام و نشان تک نہیں رہیا. ساڈا گھرے جاون نو بڑا دل کردا ہے، باقی ساڈے گھر اوتھے ہومن تے اسی جاویے. حکومت اگے ساڈی اپیل ہے کہ جڑا نا سانو گھر بنان واسطے کوئی نہ کوئی جڑا مالی امداد کی جائے. حکومت سے ہمارا مطالبہ ہے کہ ہمیں دوبارہ سے اپنے گھروں کی آباد کاری اور بحالی کے لیے ایک پیکج کا اعلان کرے تاکہ ہم دوبارہ اپنے گھروں میں آباد ہو سکیں. جی ظاہر پیر میں دریائے سندھ میں اونچے درجے کا سیلاب ہے جس کے باعث درجنوں بستیاں زیر آب آ گئی ہیں. تفصیلات بتا رہے ہیں زبیر رشید. اس وقت میں دریائے سندھ چاچنا شریف کے مقام پر موجود ہوں جہاں 7,49,000 کیوسیک کا ریلا گزر رہا ہے. یہ بڑا ریلا ہے. اس وقت میرے ساتھ ایک متاثرہ موجود ہیں، ان سے بات کریں. ہمارے کو کوئی چیز بھی کی امداد نہیں کی گئی، نہ کیمپ دیا گیا ہے، نہ کوئی چیز دی گئی ہے. ہم ایسے کھلے آسمان کے نیچے بیٹھے ہوئے ہیں، بچے سارے دھوپ پہ بیٹھے ہوئے ہیں. ہمارے ساتھ کوئی نہیں. اپیل کرتے ہیں کہ جو ہے نا مہربانی کریں ہمارے ساتھ جو ہے نا وہ ایک خیمے یا کوئی چیز کی امداد کریں. وزیر اعلیٰ پنجاب سے نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے. جی پنڈی بھٹیا میں بھی سیلابی ریلے گزرے 17 دن ہو گئے مگر آج بھی متاثرین حکومتی امداد کے منتظر ہیں. تفصیلات بتا رہے ہیں مبشر خالق. بالکل اس وقت میں موجود ہوں پنڈی بھٹیا کے نواحی گاؤں کوٹ لودھی کا میں جہاں پر 17 روز گزرنے کے باوجود بھی پانی تو گزر گیا لیکن رہنے والے لوگوں کی مشکلات کم نہ ہو سکی. میرے ساتھ اس وقت متاثرہ شخص موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں کہ ان کو اس وقت کن پریشانیوں کا سامنا ہے. نہ بیماری کا کوئی علاج ہے، نہ کوئی کھان نہ پین، یہ سنٹ پہلے پہ نہ فصل رہا ہے، کوئی حال سڈا نہیں، موئے پے بھوکے. ہماری وزیر اعلیٰ پنجاب سے یہی التجا ہے کہ ہمیں جو آپ نے جو امداد کا کہا ہے وہ دی جائے. جی سینتاس معاہدے پر عمل ہوتا تو تباہی کم ہوتی. مودی کی ہٹ دھرمی اور پانی کو ہتھیار بنانے کی سیاست نے تڑکا لگایا، بڑے پیمانے پر تباہی ہوئی. وفاقی وزیر احسن اقبال کا ناروال میں تقریب سے خطاب. کا وزیر اعظم مودی اس کی ہٹ درمی اور نفرت کی سیاست اور پانی کو ہتھیار بنانے کی سیاست نے تڑکا لگا کے تباہی کو زیادہ بڑے پیمانے پہ کیا. سینتاس معاہدہ جو ہے اس پر اگر عمل درآمد ہوتا شاید 25-30% کمی ہو سکتی تھی. مودی کی سیاست نے مزید تباہی پیدا کی اور قدرتی آفت کے ساتھ نفرت کی آفت کو ملا کر اس نے اپنے علاقے کو بھی ڈبویا اور پاکستان کے لوگوں کو بھی تکلیف پہنچانے کی کوشش کی. تمہیں ہم نے مارکہ حق میں مارا ہے، آئندہ تم نے اگر چھیڑ چھاڑ کی تو اس سے زیادہ بڑا سبق انشاءاللہ تعالی تمہیں سکھائیں گے.
سیلاب سکھر بہرحال سے بآسانی گزر جائے گا. وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کہتے ہیں عوام کے جان و مال کا تحفظ حکومت کی ترجیح ہے. سیلاب متاثرین کی مدد کے لیے وفاقی حکومت کو فوری اقوام متحدہ سے امداد کی اپیل کرنی چاہیے. دریائے سندھ میں کوٹھی بیراج ڈاؤن سٹریم میں سیلابی صورتحال ہے. انتظامیہ نے لطیف آباد کے قریب دریا کی حدود میں آباد لوگوں کو منتقل کرنا شروع کر دیا. اشوک شرما کی رپورٹ. کوٹری بیراج ڈاؤن اسٹریم میں سیلابی صورتحال کے باعث لطیف آباد کے قریب دریا کے کنارے سے انسانی آبادی کو بے دخل کر دیا گیا ہے، مگر ریلیف کیمپ قائم نہ ہونے کی وجہ سے بچوں اور خواتین سمیت کئی افراد سخت پریشان ہیں. ہمارے کو ہٹایا گیا ہے. تیسرا دن ایسے بھوکے سوکھے بیٹھے ہیں، نہ کوئی سہولت ہوئی ہے، نہ کوئی ٹینٹ ویٹ ملا ہے. ہمارا کو در بدر کر دیا، نہ روٹی نہ کھانا ہے، ہم کہاں جائیں؟ نہ راشن ملا ہے، نہ کچھ نہیں ملا ہے، ہم یہی سڑکوں پہ بیٹھے ہیں. کوٹری بیراج پر نچلے درجے کا سیلاب ہے. محکمہ آبپاشی کی جانب سے دریا کے بندوں کی نگرانی بڑھا دی گئی ہے. کمشنر حیدرآباد کا کہنا ہے کہ سیلاب سے 7 اضلاع میں 3 لاکھ افراد متاثر ہوں گے. تو ایک کمپریہنسو کنٹینجنسی پلان ہے کہ ایون اگر ریلیف کیمپس ہمارے ہیں تو ان میں کتنے لوگ آ سکتے ہیں، اور اگر ریلیف کیمپ سے زیادہ لوگ بڑھ جاتے ہیں تو پھر ٹینٹ سٹیز ہم بنائیں گے. پاکستان آرمی بھی آن بورڈ ہے، پاکستان نیوی بھی آن بورڈ ہے، ریسکیو 1122 کے ادارے اس میں شامل ہیں. سیلابی صورتحال کے باعث انتظامیہ تو سرگرم ہے، لیکن ریسکیو اور ریلیف کے مناسب اقدامات نہ ہونے کی وجہ سے کچے کے لوگوں میں سخت تشویش کی لہر ہے. دریائے سندھ میں سیلابی صورتحال کے باعث لطیف آباد کے کچے سے بے دخل کیے گئے سینکڑوں افراد حکومتی ریلیف کے منتظر ہیں. کیمرہ مین نعیم شاہ کے ساتھ اشوک شرما، ARY نیوز، حیدرآباد. امریکہ کی جانب سے سیلاب متاثرین کے لیے امدادی اشیاء کی ایک اور کھیپ اسلام آباد پہنچ گئی ہے. امدادی سامان نور خان بیس پر پاک فوج کے حوالے کیا گیا. امریکی ناظم الامور نیٹلی بیکر بھی موجود تھی. ترجمان امریکی سفارت خانے نے بتایا متاثرین کے لیے خوراک، خیمے، زندگی بچانے والی دوائیں فراہم کی گئی ہیں. C-17 اور C-130 طیاروں کے ذریعے امدادی سامان پاکستان لایا گیا. نیٹلی بیکر نے پاکستان کے عوام کے ساتھ گہری ہمدردی کا اظہار کیا اور کہا امریکہ تباہ کن سیلاب سے متاثر شہریوں کے ساتھ کھڑا ہے. حکومت پاکستان کی درخواست پر امریکی محکمہ خارجہ اور امریکی فوج نے بیرونی معاونت کی منظوری دی. ملک کے بیشتر علاقوں میں آج موسم گرم اور خشک رہے گا. چند ایک مقامات پر بارش کا بھی امکان ہے. محکمہ موسمیات نے آئندہ 24 گھنٹے کے دوران کراچی، کوئٹہ، لاہور، اسلام آباد، پشاور سمیت ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم خشک رہنے کی پیش گوئی کی ہے. چترال، دیر، سوات، کشمیر اور گلگت بلتستان میں کہیں ہلکی کہیں تیز بارش متوقع ہے. لاہور میں بارشوں کے بعد پھر سے گرمی لوٹ آئی. آج شہر کا موسم کیسا رہے گا بتا رہے ہیں خواجہ رمضان مجید. جی بالکل، شہر لاہور میں صبح کے آغاز سے ہی گرمی کی شدت محسوس ہو رہی ہے. ہوا رک جانے کے باعث گرمی اور حبس کا سلسلہ برقرار ہے. شہر لاہور کے اگر درجہ حرارت کی بات کی جائے تو شہر میں جو زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت ریکارڈ کیا گیا ہے وہ 34 ڈگری سینٹی گریڈ اور کم سے کم درجہ حرارت 25 ڈگری سینٹی گریڈ. محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ چند روز تک موسم اسی طرح سے گرم اور خشک رہنے کا امکان ہے، جبکہ حبس اور ہوا رک جانے کی وجہ سے بھی شہریوں کو شدید اذیت میں مبتلا ہونا پڑتا ہے. تاہم یہ گرمی کا سلسلہ آئندہ چند روز تک اسی طرح سے برقرار رہے گا. جی خبر دیں آپ کو، کراچی میں پاکستان کی پہلی HPV ویکسین مہم. صوبائی وزیر صحت خاتون پاکستان اسکول میں مہم کا افتتاح کریں گی. پاکستان کو HPV ویکسین کی 5 کھیپ موصول ہوئی. انور خان سے مزید تفصیلات لیں گے، بتائے گا انور. جی دیکھیں، پاکستان میں پہلی مرتبہ اس ویکسین کا آغاز کیا جا رہا ہے. HPV ویکسین کی سپلائی کا آغاز کیا جا چکا تھا. صوبائی وزیر صحت عزرا فضل پیچو خاتون پاکستان میں آج صوبہ سندھ کی اس مرکزی مہم کا آغاز کرے گی. اس وقت یہ مہم پنجاب کے علاوہ آزاد کشمیر، اسلام آباد اور سندھ میں چلائی جائے گی. دوسرے مرحلے کے اندر یہ مہم کیپی کے بلوچستان کے اندر چلائی جائے گی. 9 سال سے 14 سال کی بچیوں کو HPV ویکسین کی ایک ڈوز فراہم کی جائے گی. محکمہ صحت کی ٹیمیں سرکاری و نجی اسکولوں میں HPV ویکسین لگائیں گی اور اس طرح انسداد PHV ویکسین مہم مختلف سائٹ کے اوپر دستیاب ہوگی. عالمی ڈونر گاوی نے پاکستان کو HPV ویکسین کو یونیسیف کے ذریعے فراہم کیا ہے. پاکستان میں انسداد سروائیکل کینسر کی ویکسینیشن مہم 3 مراحل میں طے ہوگی. انسداد سروائیکل کے 2 مراحل آئندہ برس 2027 تک چلیں گے. تو اس طرح پہلی مرتبہ پاکستان کو اعزاز حاصل ہو رہا. انور خان اس حوالے سے ہمیں آگاہ کر رہے تھے، شکریہ آپ کا.
वजीर आजम शहबाज शरीफ आज कतर में अरब इस्लामी हंगामी सरबराही इजलास में शिरकत करेंगे। ये इजलास पाकिस्तान के ताउन से बुलाया गया है, जो इसराइल के फजाई हमलों और फलस्तीन की बिगड़ती हुई सूरत हाल के तनाजुर में तलब किया गया है, जिनमें गजा पर कब्जे की कोशिशें और मकबूजा मगरबी किनारे में आबादकारी के मंसूबे, फलस्तीनियों की जबरी बेदखली शामिल हैं। ओआईसी रुकन ममालिक के सरबराहान इजलास में शरीक होंगे। इसराइल को जुराइम पर जवाबदेह बनाने का वक्त आ गया। बैनुल-अक़वामी बरादरी दोहरा मयार छोड़ दे। कतर के वजीर आजम का अरब इस्लामी वज़राए ख़ारजा के बंद कमरा मुशावरती इजलास से खिताब। शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान अल सानी ने कतर पर इसराइली हमले को वहशियाना और यूएन चार्टर की खिलाफवर्जी करार दिया। कहा, इसराइल ने अमन तजावीज मुस्तरद करके जंग को मजीद फैलाया। फलस्तीनी अवाम को जबरी तौर पर बेदखल करने की साजिश कामयाब नहीं होगी। हंगामी इजलास में सागदार पाकिस्तान की नुमाइंदगी कर रहे हैं। सरबराह इजलास के लिए करारदाद का मुसवदा तैयार किया जाएगा। हम एक बार फिर बरादर मुल्क कतर पर इसराइल के गैर कानूनी हमले पर गौर के लिए जमा हुए हैं। नायब वज़ीर आज़म इसाक डार का दोहा में इस्लामी सरबराही इजलास के वजारती इजलास में खिताब। दफ्तर खारजा के मुताबिक इसाक डार ने कहा, गुज़श्ता माह हम सब जद्दा में फलस्तीनी सरजमीन पर इसराइली जहारियत पर तबादला ख्याल के लिए भी मिले थे। इन इजलासों की कसरत जाहिर करती है कि इसराइल आलमी अमन सलामती के लिए मुस्तकिल खतरा है। पाकिस्तान बरादर मुल्क कतर पर गैर कानूनी बिला जवाज हमले की सख्त अल्फाज में मजम्मत करता है। यह हमला अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर की संगीन खिलाफ वर्जी है। यह हमला बैनुल-अक़वामी कवानीन, खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत के उसूलों की खिलाफ वर्जी है। इसराइल की गैर कानूनी दरअंदाजियों का सिलसिला रुकना चाहिए। अरब इस्लामी दुनिया को मुत्तहिद होकर इसका मुकाबला। अमरीका और अफगान अबूरी हुकूमत के दरमियान काबुल में मुज़ाकरात हुए। अमरीकी एलजी एडम बोलर और अफगानिस्तान के लिए साबिक एलजी ज़ालिम खलीलजाद ने अफगान वज़ीर ख़ारजा हमीद खान मुत्तकी से अमरीकी शहरियों की रिहाई पर बात की। मुस्तक़बिल में भी मुज़ाकरात जारी रखने पर इत्तेफाक किया गया। हमीद खान मुत्तकी ने अमरीका के साथ ताल्लुकात मामूल पर लाने पर जोर दिया। तालिबान के मुताबिक अमरीकी वफ़द के सरबराह ने कहा, उनका मुल्क अक़वाम की आज़ादी इंतखाबात का एहतराम करता है और वो अफगान अवाम पर कोई चीज मुसल्लत करने की कोशिश नहीं कर रहा। अमरीकी वफ़द नायब वज़ीर आज़म बराए इक़्तिसादी उमूर मुल्ला अब्दुल गनी बरादर से भी मिले। खबर है कराची से, जहां पे ख़याबान अराफात डिफेंस पे पुलिस एहलकार के अगवा का वाकया। मुल्ज़िमान हेड कांस्टेबल इसहाक जतोई को न्यू सब्जी मंडी पर छोड़कर फरार हो गए। अगवाकारों ने हेड कांस्टेबल इसहाक पर तशद्दुद किया। एहलकार थाने पहुंच गया। एसएसपी साउथ महसूर अली कहते हैं, वाकया मशकूक गाड़ी को चेक करने के दौरान पेश आया। मशकूक गाड़ी में सवार मुल्ज़िमान ने पुलिस एहलकारों पर फायरिंग की। फायरिंग के तबादले के दौरान हेड कांस्टेबल को यरगमाल बनाया गया। यरगमाल एहलकार को मोबाइल लोकेशन की मदद से तलाश किया जा रहा था। वाकये का मुकदमा दर्ज किया जा रहा है। किजरी में पेश आने वाला वाकया शिफ्ट की तब्दीली के दौरान पेश आया। मुतासिरा मोबाइल में एक एहलकार मौजूद था जो दूसरे एहलकार को लेने जा रहा था। पुलिस मोबाइल पर मुलजिम की फायरिंग और फरार हो गया। दोनों वाकयात में मुलव्वस किसी मुलजिम को गिरफ्तार नहीं किया जा सका। बिजनेस न्यूज। स्टेट बैंक की मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी का इजलास आज होगा। सैलाब की तबाही के बाद शरह सूद में तब्दीली के इम्कान कम है। कराची चैम्बर के सदर जावेद बुलवानी ने कहा है कि बिजनेस कम्युनिटी हुकूमत और स्टेट बैंक से मायूस है। एफपीसीसीआई के नायब सदर अमान पराचा कहते हैं, हुकूमत शरह सूद सिंगल डिजिट में लाए। कराची से अंजुम वहाब की रिपोर्ट। में हालिया बदतरीन सैलाब के बाद बिजनेस कम्युनिटी की उम्मीदों पर पानी फिर गया है। कराची चैम्बर के सदर जावेद बलवानी कहते हैं कि हुकूमत ने शरह सूद में कमी के मुतादिद बार वादे किए हैं। बिजनेस कम्युनिटी अब हुकूमत और स्टेट बैंक से मायूस हो चुकी है। जो इन्होंने कमिटमेंट किए थे, वादा किया था, प्राइम मिनिस्टर ने भी किया था, मगर वो वादा पूरा नहीं हुआ। अब बिजनेस कम्युनिटी जो है गवर्नमेंट से और स्टेट बैंक से नाउम्मीद है। एफपीसीसीआई के नायब सदर अमान पराचा का कहना है कि महंगाई इस वक्त 3 से 4% है और शरह सूद 11% है। स्टेट बैंक शरह सूद को फौरी तौर पर सिंगल डिजिट में लाए। और अब टेक न्यूज। जनूबी कोरिया की टेक्नोलॉजी कंपनी ने जदीद ऑटोमेटिक पार्किंग का निजाम मुतारिफ करवा दिया। ये सिस्टम जदीद विडा पर मबनी है जो कैमरा और सेंसर के जरिए गाड़ियों को कंट्रोल करता है। न्यूज बुलेटिन से फिलहाल इतना ही। देखते रहिए ARY न्यूज।